السلام علیکم جناب، کیا حال ہے؟ میں آپ سے وعدہ نبھانے کے لیے آیا ہوں، لیکن اتنا ٹائٹ پروگرام تھا. آج کل وعدے نبھانے والے ہیں، یہ میرے لیے بہت بڑی بات ہے. یہ ہمارے سنگیدہ پریس کلب کے ناصر جاوید صاحب ہیں، ملک گلباز صاحب کے بھائی ہیں جی، شیر علی صاحب، نوری جان، اشرف قریشی صاحب یہاں ہماری بہت بڑی ذاتی اتحاد دل ہے. ریاض خان شاہ صاحب ہیں روزنامہ دن سے، بابر خلیل عوام ہو گیا ہمارے مقامی اخبار بشیر شاہ انصاری کرائم رپورٹر ہیں یہاں رانا افضل ہیں. اور ایک بات یہ رب العالمین. مجھے علم دے وہ عقیدتیں میں جبین دہر پہ لکھ سکوں، تیری روشنی میں ہی سفر کریں میرے قافلے میں حسال کے. لا یمکن الثناء کما کان حقہ بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر. لفظ محمد ہی ہے لطف و کرم کا جام، خدا نے خود پکارا ہے محمد کا نام. بارگاہ رسالت میں ہدیہ نعت پیش کریں گے ہمارے ادارے پاکستان ایسوسی ایشن آف دی بلائنڈز کے ہونہار طالب علم حافظ محمد انور. کرم آج بالائے بام آ گیا ہے، زباں پر محمد کا نام آ گیا ہے. کرم آج بالائے بام آ گیا منگتوں میں نام آ گیا ہے، میرا ان کے منگتوں میں نام آ گیا ہے. کرم آج بالائے درودوں کی بارش ہے آج انبیاء کا امام آ گیا ہے، کہ آج انبیاء کا امام آ گیا ہے. کرم آج بالائے مزہ جب ہے سرکار محشر میں کہہ دے، مزہ جب ہے سرکار محشر میں کہہ دے، وہ دیکھو ہمارا غلام آ گیا ہے، وہ دیکھو ہمارا غلام آ گیا ہے. کرم آج بالائے بام آ گیا ہے، زباں پر محمد کا نام آ گیا ہے. کرم آج بالائے. یہ تھے ہمارے ادارہ کے طالب علم حافظ محمد انور صاحب، جو انتہائی خلوص کے ساتھ بارگاہ رسالت میں ہدیہ نعت پیش کر رہے تھے. جناب قابل استاد ذی وقار
जनाब प्रोफेसर शेख इकबाल साहब, इफ़्फ़त माब ख़वातीन और काबिल सद एहतराम हजरात, मैं आपको पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ द ब्लाइंड की सिल्वर जुबली तकरीबात में शिरकत पर दिल की गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ और आप हजरात को मुख्तसर सा ये बताना चाहता हूँ कि इस इदारे की बुनियाद जनाब प्रोफेसर इकबाल साहब ने जब रखी तो उस वक्त कोई नहीं कह सकता था कि एक वक्त वो भी आएगा कि ये इदारा ब्लाइंड्स के लिए मीनार-ए नूर साबित होगा। उस वक्त बाद लोग इस पर हंसते भी थे, लेकिन उसके पाए इस्तिकलाल में कभी लफ्ज़िश न आई और बिहम्दिल्लाह आज वो दिन आ पहुंचा कि इस इदारे से लातादाद बच्चों ने BA, FA, मैट्रिक करके अपने हसूल रिज़्क़ के लिए मुख्तलिफ जॉब्स पर काम कर रहे हैं। हज़रात गिरामी, हमारी ये 4 रोज़ा तकरीबात जो कल से शुरू हुई थी अपने बामे अरूज पे हैं और आज की ये तकरीब हमारे उस अजीम हस्ती के नाम है, उस अजीम दोस्त के नाम है जिसने अपनी तहरीरों में हमेशा माजूरों को महवर बनाया, महरूम तबकों की तर्जुमानी की और महरूम तबकों की आवाज को आवाज़ हक में तब्दील किया। दोस्तों, ये तो उनकी जात की हद तक उनकी काबिशें हैं, उनकी तरबियत का असर हमने सरगोदा में भी देखा। रोजनामा पाकिस्तान की इंतजामिया ने सरगोदा में 3 बड़े बड़े तारीखी मेडिकल कैंप लगाए, जिनमें 84 चक, 99 शुमाली और एक और शहर में लगाया गया था। और अब मुझे अकरम आमिर साहब बता रहे थे कि उसी तरह का एक मेडिकल कैंप इंतहाई पसमानदा इलाका वादी सोम्स केसर में लगाया जा रहा है। ये मैं समझता हूँ कि उनकी अखबार की पॉलिसी के ऐन मुताबिक है। हज़रात मोहतरम इरशाद रब्बानी है, काल अल्लाह तबारक व तआला नून वल कलम वमा यस्तरून वकाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अना कायदुल मुस्लिमीन वला फखरा व अना खातमुन नबिय्यीन। हजरात गिरामी, मैं सिपाहनामे के लिए दावत खिताब देता हूँ इन अशार के साथ कि सआदत, सियादत, इबादत है इल्म, हुकूमत है दौलत है ताकत है इल्म, जहां तक देख लो सब इल्म की फरमा रवाई है, जो सच पूछो तो नीचे इल्म है ऊपर खुदाई है। ये पूछो किसी मर्द मुख्तार से कि कलम तेज चलता है तलवार से। आपकी भरपूर तालियों में प्रोफेसर शेख मोहम्मद इकबाल। जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब, सजाद अब्बास नियाज़ी साहब, जनाब खालिक साहब, आमिर साहब और तमाम दोस्तों, ख़वातीन और हज़रात, शामी साहब का यहाँ आना और सिर्फ मेरे एक सादा से खत पर, ये मुझे बिल्कुल नहीं जानते होंगे, हम सब इन्हें बहुत जानते हैं, मैंने यही खत पे लिखा था। इनका यहाँ आ जाना और उसके जवाब में खत लिखना साबित करता है कि अभी जिंदा रहने की बहुत गुंजाइश है। अभी कुछ लोग ऐसे हैं जो जज्बों की शनाख्त कर सकते हैं। जनाबे वाला, आपकी विसातत से यहाँ के अखबार के अपने दोस्तों से कुछ कहने की जसारत कर रहा हूँ। वैसे वो मुझसे पहले भी बहुत ताउन करते हैं, लेकिन जिस ताउन की हम लोगों को जरूरत है वो ताउन अभी हमें नहीं मिला। जनाबे वाला, जब कोई शख्स नाबीना होता है, जैसे यहाँ हमारे 15 लाख जिस्म हज़रात हैं पाकिस्तान में, तो उसका मसला नाबीनाई नहीं होता, उसका मसला वो नाबीनाई होता है जिससे उसे दो चार होना होता है। वो शनाख्त की नाबीनाई, उस माहौल की नाबीनाई जो नहीं पहचान सकती कि नाबीना होना तो महज एक मुश्किल है।
ایک رکاوٹ پیدا ہو گئی، اور یہ رکاوٹیں میں سمجھتا ہوں ہر شخص کی زندگی میں پیدا ہوتی ہیں۔ مثلا ایک شخص ایسا ہے جو پڑھنا ہی نہیں جانتا، ایک شخص ایسا ہے جس نے میٹرک کیا ہے، ایک شخص ایسا جس نے ایم اے کیا ہے۔ یہ درجات ہیں، کچھ مشکلات کو اب ان کا لے لیں گے تو پھر ان کے ساتھ وہ سلوک روا کیوں نہیں رکھا جاتا جو کچھ شخص سلوک روا رکھا جاتا ہے جو ایک خاص قسم کی مشکل سے دو چار ہو جاتا ہے۔ کہنے کو جناب شامی صاحب اخبارات میں لوگوں کو میں نے جتنی اپنی تعریفیں سنی ہیں، اتنی تعریفیں سنی ہیں، اگر میں ان کو سن لیتا اور پہ یقین کر لیتا تو شاید میں زندگی میں کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ دراصل ضرورت تعریف کرنے کی نہیں ہے، ان پرابلمس کو اپریشیٹ کرنے کی ہے جن پرابلم میں ایک فرد کام کر رہا ہوتا ہے۔ مثلا ایک تصور میں آپ سے درخواست کروں گا، آپ ہر کے سنی ہیں، آپ کی آواز پورا پاکستان سنتا ہے، پاکستان سے باہر لوگ سنتے ہیں۔ یہ کہاں سے فرض کر لیا گیا کہ ایک شخص جسے نظر آنا بند ہو جاتا ہے اس کے اندر کی آنکھیں کھل جاتی ہیں؟ میری اپنی کتابوں میں لکھا ہوا جی صاحب، ایک شخص کو جی بصارت نہیں تھی تو بصیرت از خود مل گئی۔ میں نے بڑے بڑے لکھے لوگوں کو یہ بات کہتے سنا اور ہمیشہ سنتا رہا۔ آپ ایک شخص کی مسائل کو خراج تحسین پیش کرنے کے بجائے آپ اسے سپرلیٹرائز کر رہے ہیں تو قصہ ختم۔ ایک شخص کی بصارت چھن گئی، اسے بصیرت مل گئی، آپ کا کام ختم ہو گیا، آپ کا کام بھی ختم ہو گیا اور اس کا کام بھی ختم ہو گیا، آپ کا فرض بھی ختم اور بس ٹھیک ہے بصیرت سے مل جو گئی۔ ایسی کوئی بات نہیں۔ جب کوئی شخص بینائی سے محروم ہو جاتا ہے تو اس کے سامنے جو مشکلات پیش آتی ہیں اور اب اسے اس مشکلات سے نبرد آزما ہونا پڑتا ہے، اسے ان مشکلات میں نبرد آزما ہونے میں اس کی مدد کیجیے۔ ٹائم بہت تھوڑا ہے اور شاید یہ میری زندگی میں پہلی بار ایسا موقع مجھے ملا کہ میں ایک ایسے صاحب علم شخص یہاں موجود ہوں کہ جو کہتا ہے اس کی بات لوگ سنتے ہیں، اس کا اثر ہے، وہ اپنی افادیت وہ اور اس پہ صلابت ہے۔ تو ایک تصور یہ مٹا دینا چاہیے سب سے پہلے۔ آپ نے ہمارے نابینا دوستوں یہ کہہ کر کہ آپ بہت لائق ہیں، آپ بہت اچھے ہیں، وقت آپ کے کیا کہنے، ان کو آپ نے اور نابینا بنا دیا اور معذور کر دیا۔ اگر کوئی نابینا کہیں کام کرتا ہے، کسی کالج میں پڑھاتا ہے، اسکول میں پڑھاتا ہے، کہیں جاتا ہے، تو آپ خود اسے کہتے ہیں آپ کام نہ کیجیے، میں آپ کی جگہ کوئی کام کر دیں، آپ فلاں چیز نہ کیجیے، اب صاحب آپ بیٹھیے، ہم آپ کی جگہ کام کر دیں۔ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ اس کی مدد کر رہے ہیں، میں سمجھ رہا ہوں کہ آپ اسے ہینڈی کیپ کر رہے ہیں، اور ایک اتفاق ہے، ایک طرف آپ اس کو ایکسٹرا آرڈنری پیٹنٹ دیتے ہیں اور پھر اس کو ڈسیبل تصور کر لیتے ہیں۔ مثال کے طور پر کتنے پرائیویٹ انٹرپرائزز ہیں جو خوشی سے ایک بلائنڈ کو جاب دیتے ہیں، کتنے ایسے والدین ہیں جو ایک نابینا بچے یا بچی کی خوشی سے شادی کرنا چاہتے ہیں۔ اگر وہ اتنے ہی بزرگ ہو گئے ہیں، اگر وہ اتنی پہنچے ہوئے ہو گئے ہیں، اگر وہ اتنے بصیرت والے ہو گئے ہیں تو آپ انہیں جواب دیجیے، آپ ان کی رسپیکٹ کیجیے، آپ ان کی شادی کیجیے، آپ انہیں سچمچ کا احترام دیجیے۔ یہ تصور ختم ہونے چاہیے۔ جناب والا، ہم نے ایک پرچہ نکالا ہے سفید چھڑ، آپ تک شاید پہنچتا یا نہیں پہنچتا، اب انشاءاللہ پہنچے گا۔ میں 10 سال سے اس پرچے پہ کام کر رہا ہوں۔ ایکچولی ہمیں وی ہیو ٹو چینج the attitude of the people towards ourselves۔ میرے متعلق جہاں تک سوال ہے، میرا بارے میں لوگوں کا ایٹیٹیوڈ خاصے چینج ہو گئے اور اتنے چینج ہوئے ہیں کہ میں یہ بتاؤں کہ گھر میں میری بیوی ہمیشہ یہ سوچتی ہے کہ شاید آج کوئی شادی کر لے گا، ایک اور شادی کر لے گا، دوسری شادی کر لے گا۔ کہیں میں کام کرتا ہوں، اگر میں ٹیوشن پڑھانے جاتا ہوں یا کوئی کام کرتا ہوں تو جو لوگ دوسروں کو پے کرنا چاہتے ہیں مجھے اس سے زیادہ پے کرتے ہیں۔ لیکن سوال میرا نہیں ہے، سوال 15 لاکھ نابیناؤں کا، وہ لوگ جو اب بھی مسائل کا اور مسائل کا شکار ہیں۔ جناب والا، ہم یہاں ایک ایسا ادارہ قائم کرنا چاہتے ہیں جہاں ہم نابیناؤں کو ایک ویژن دینا چاہتے ہیں۔ آپ نے جگہ جگہ ادارے دیکھے ہیں، نابیناؤں کو پڑھایا جاتا ہے، ان کو دستکاری سکھائی جاتی ہے، بہت سی ٹریننگ دی جاتی ہے، یہ بہت اچھی بات ہے۔ لیکن ایک ایسے ادارے کی ضرورت ہے جہاں ہم اپنے دوستوں کی ویژن کو ہائی لائٹ کریں، ایلیویٹ کریں اور پبلک
की ओपिनियन को हम मोबिलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं। हम उसके लिए कोशिश कर रहे हैं। यहाँ हमें 9 कनाल जमीन मिल चुकी हुई है सरगोधा में। हम एक अच्छा दायरा बनाना चाहते हैं। अगर आपका अखबार, अगर आपके हर, अगर आपका तरीका हमारी सिलसिले में मदद करते हैं तो मैं समझता हूं कि हमारी हजारों तस्वीरों से बेहतर होगा। बुलाने वाला हम अपनी एक इदारा चला रहे हैं यहाँ, जहां 35 बच्चे पढ़ते हैं और 70,000 पे हम महाना उस पर खर्च कर रहे हैं। इनसे पूछिए यहाँ जो दोस्त आपके इर्द गिर्द बैठे हैं, ये महाना कितना दिया हमें चंदा देते हैं, कितने लोग हैं सचमुच वहां जाकर देखते हैं। अगर कोई अखबार में रिपोर्ट छपती है तो वो हमारी प्रेस रिलीज होता है। क्या प्रेस के फर्ज नहीं कि वहां जाकर खुद देखें कि वहां क्या हो रहा है, उसकी रिपोर्ट तैयार करें। कितने अखबार हैं, चाहे वो लोकली क्यों ना हो, जिन्होंने कोई खास सप्लीमेंट शाया किया हो। अब हम अपनी 25वीं ये मना रहे हैं सालगिरह सिल्वर जुबली। कितने अखबार हैं जिसने आज खुद ये फैसला किया है कि वो अपने सप्लीमेंट शाया करें। मुझे मालूम है, हो सकता है इसके बाद आप मेरी खबरें लगानी बंद कर दें, लेकिन इससे मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। अब मैंने कुछ बातें कहना सीख ली हैं और मैं कहता रहूंगा। और इंशाअल्लाह मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ जनाब आमिर साहब का, ये मेरे पास खुद तशरीफ लाए थे कि ये प्रोग्राम हम आपसे मिलकर करते हैं। इन्होंने ये मिलकर मेरे साथ प्रोग्राम किया है, इसमें कोई का एहसान नहीं है। एक अजीम शख्सियत जब यहाँ आएगी तो तमाम शहर को मिलकर काम करना चाहिए। इनकी इज्जत हमारी अपनी इज्जत है। एक ऐसा शख्स जो जानता है कि हर्फ क्या है, हर्फ की अजमत क्या है। बहरहाल जनाब शामी साहब, मैं क्योंकि बिलाए तो उस्ताद हूँ, बहुत बातें कर सकता हूँ, आप भी बहुत बातें कर लेते हैं, लेकिन मैं, आप यकीन बहुत अमल करते हैं, मैं यकीन दिलाता हूँ जो मैं कहता हूँ उस पर अमल करता हूँ। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आपका, मेरे साथ बात नहीं है। मेरी बाकी जिंदगी ये साबित करेगी कि मैंने आपके आने की कितनी कदर की। बहुत मोहतरम, ये थे काबिल एहतराम उस्ताद गिरामी जनाब प्रोफेसर शेख इकबाल साहब। मैं वक्त की कमी के बायस कोशिश करूंगा कि मैं खुद कम बोलूं और मेहमान मोहतरम को मौका दूं कि वो यहाँ पे आकर हम इनकी बातें सुने। मैं गुजारिश करता हूँ जनाब नईम हसन मिर्जा साहब से वो आए और मुख्तसरन अपने कीमती ख्यालात से मैं मुस्तफीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब मुजीबुर रहमान शामी, इंतहाई मोहतरम उस्ताद जनाब इकबाल, प्रोफेसर इकबाल साहब, अभी बहुत से मुकर्ररीन बाकी हैं। कल बात हो रही थी, कल के इजलास में अशरफुल मखलूकात होने की, कि अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया। अशरफुल मखलूकात होने की मेरे नजदीक 3 तौजीहात हैं। सबसे पहली बात तो यह है कि इंसान के अशरफुल मखलूकात होने की दलील यह है कि मौत का इल्म अल्लाह ताला ने सिर्फ इंसान को दिया। दुनिया में अरबा मखलूकात इस कुरैश पे, पानी में, फिजा में बसती हैं, लेकिन मेरी नाक़िस राय में मौत का इल्म सिर्फ इंसान को दिया गया है। मुजीबुर रहमान शामी साहब, मोहतरम प्रोफेसर शेख मोहम्मद इकबाल साहब, जनाब राना अफजल हनीफ साहब, मोहतरम मियाँ अनवर खुर्शीद साहब और बिरादर अजीज अकरम आमर साहब, मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, मुझे अज़हद खुशी है कि सरगोधा ने एक ऐसे सपूत को पैदा किया कि जो बज़ाहिर बसारत से महरूम लेकिन बसीरत से सरफराज है, जिसने सरगोधा के लिए नहीं बल्कि पाकिस्तान भर के लाखों नाबीनाओं के लिए आवाज़ बुलंद की और उसके साथ उन्हें इज्जत से जीना सिखाने के लिए पूरी तरह मुतहर्रिक है।
जनाब शामी साहब, थोड़ा सा मुख्तसर तारफ शेख इकबाल साहब के हवाले से। शेख मोहम्मद इकबाल साहब गालिबन पहले नाबीना हैं पाकिस्तान के कि जिन्होंने न सिर्फ अंग्रेजी में मास्टर किया बल्कि रोल ऑफ ऑनर भी गवर्नमेंट कॉलेज फैसलाबाद से हासिल किया। और इसी पर इक्तफा नहीं किया कि मास्टर करने के बाद कॉलेज में पढ़ाने के साथ साथ इन्होंने अपने इल्मी प्यास बुझाने के लिए भरपूर कोशिश की। एमफिल के लिए इकबालियात को अपना मौजू बनाया। और इससे ज्यादा बढ़ के बात यह है कि गालिबन पहले प्रोफेसर हैं जो सरकारी किसी कॉलेज में अंग्रेजी के मुकर्रर हुए और इनकी तालीम से बहुत सारे लोग बहरहाल हुए। एक और मिसाल कायम की और मैं समझता हूं कि इनकी अमली जिंदगी जो है इनकी बातों का मजर है कि आपने 8-10 साल कबल रिटायरमेंट ले ली ताकि दूसरे किसी नाबीना नौजवान के लिए या किसी और अहल अफराद के लिए जगह खाली कर दे और अपनी मसरूफियात का दूसरा जरिया निकाला। और ये मुझे इस हवाले से फख्र है कि सरगोधा तक ये कार्रवाई महदूद नहीं है, बल्कि हमारे लिए एजाज ये है कि पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ ब्लाइंड जो है वो पाकिस्तान भर की नुमाइंदा जमात है और उसके ये सदर है। और गालिबन इससे पहले अखबारी दुनिया से ताल्लुक रखते हुए भी मुझे इस बात से हैरत होती है कि ये शख्स हर एक को इनवाइट करता है। और मैं आज मुझे बड़ी खुशी हुई कि इन्होंने एक बात बड़े खूबसूरत अंदाज में कही कि हम जो अक्सर कहते हैं कि एक शख्स जो बसारत से महरूम है उसकी बसीरत जो है वो आम होती है, वो बसीरत से सरफराज होता है। तो मैं समझता हूं कि इस मफरूजे से भी हट के इन्होंने ये खूबसूरत बात की कि उनकी तरबियत की जरूरत है, उस तरबियत उस बसीरत को चैनलाइज करने की जरूरत है जिसके लिए ये मुतहरक है। और कोई भी अदारा मुझे ऐसा नजर नहीं आता जो बसारत से महरूम अफराद के लिए इतनी खिदमत कर रहा हो जितना कि प्रोफेसर साहब की ब्लाइंड एसोसिएशन कर रही है। हमें चाहिए, यकीनन इनका गिला हमसे बजा है, हमें चाहिए कि इनके लिए हम काम करें। यकीनन हम लोग काम करते हैं। ये इनका गिला इंशाअल्लाह ताला मैं आपकी वसातत से, चूंकि आप हमारे इस सुर्खैल हैं सहाफत के उसके हवाले से, तो मैं आपकी मौजूदगी में इनसे ये वादा करता हूं कि इंशाअल्लाह ताला आइंदा जो सहाफी हैं वो इनके लिए दस्तो बाजू बनेंगे और इनकी मसाइल का इंशाअल्लाह ताला लोगों तक पहुंचाएंगे और इनकी आवाज को आगे तक पहुंचाएंगे। मैं समझता हूं कि इनकी आवाज को आगे पहुंचाना भी हमारे लिए एक एजाज की बात है कि ये मुल्क सिर्फ पाकिस्तान तक इनकी शख्सियत महदूद नहीं, इनकी शख्सियत आलमगीर है, दुनिया भर में जाने जाते हैं। इनका सफेद छड़ी जो है वो एक अदब में बहुत बड़ा इजाफा है। अगर आपकी नजर से वो गुजरेगा तो आप महसूस करेंगे कि प्रोफेसर साहब ने उसमें ये कभी भी एहसास नहीं होने दिया कि वो किसी भी उससे महरूम है, किसी कोई भी इनमें कोई कमी है। बल्कि मुझे हैरानगी होती है कि इन्होंने नाबीनाओं को जो बज़ाहिर माजूर नजर आते हैं उन बीनाओं से ज्यादा सूदमंद शहरी बना दिया है, जो मैं समझता हूं कि बहुत बड़ी एजाज की बात। क्योंकि वक्त की किल्लत है, मैं खराज तहसीन पेश करता हूं अपने भाइयों को, जनाब राना अफजल हनीफ साहब को, अकरम आमर साहब को और दीगर साथियों को कि जिन्होंने अपना हिस्सा डालकर मैं समझता हूं हक अदा किया है और इंशाअल्लाह ताला इससे हम बढ़कर करेंगे। और प्रोफेसर साहब आप ये देखेंगे कि आपकी इस अमली जिंदगी में, आपके इस जिहाद में इंशाअल्लाह ताला हम दामे दरमे सुखने हर तरह आपके साथ होंगे। और ये मौका मैं गवाह बना के कह रहा हूं अपने एक सरबराह को, एक अदारे के सरबराह को, एक सहाफती अदारे के सरबराह को कि इंशाअल्लाह ताला हमें आपको हमसे आइंदा गिला नहीं होगा। और ये बात
बिलखसूस कि इसके लिए यकीनन प्रोजेक्शन की ज़रूरत है। और मुजीबुर रहमान शामी साहब, आपकी, हम तो छोटे लेवल के काम करने वाले लोग हैं, आपकी आवाज़ ईवान बाला तक पहुंचती है। मैं ये आपसे ज़रूर गुजारिश करूंगा कि कम से कम जिस तरीके से प्रोफेसर इकबाल साहब के दौर में ये चल रहा है कि उन्होंने नाबीनाओं के लिए कोटा मुकर्रर किया, और उसके लिए मुझे जो सरगोदा में महसूस होता है कि सरगोदा में जो ऑपरेटर्स नाबीना काम कर रहे हैं, 2 ऑपरेटर्स बैंक में काम कर रहे हैं, पीएफ में काम कर रहे हैं, उनसे मैं समझता हूं कि उनकी कारकर्दगी जो बीना हजरात है उनसे ज्यादा है। तो इसके लिए मैं आपसे जरूर ये गुजारिश करूंगा कि आप इनकी आवाज को ईवान बाला तक पहुंचा के इन नाबीनाओं के लिए इतना कोटा मुकर्रर करवाएं, और बिलखसूस जो तरीके से ये स्कूल चला रहे हैं, ये जो इनका मिशन है, जो इनका आइंदा प्रोजेक्ट है, उसके लिए इनको ज्यादा से ज्यादा मदद मिल सके ताकि नाबीना हजरात पाकिस्तान के जो हैं वो बाइज्जत और बावकार जिंदगी गुजार सके। बहुत बहुत शुक्रिया। वाजिबुल एहतराम जनाब सज्जाद अब्बास खान नियाज़ी साहब, जनाब शामी साहब, सरगोदा की ताजर बरादरी और सरगोदा के शहरी आपकी जात से बहुत प्यार करते हैं। हमने जब भी टीवी पर आपके मुबाहिसे सुने तो हमें महसूस हुआ कि वाकई एक गैर जानबदार एक सहाफ़ी अपना शेर अदा कर रहा है। तो इसीलिए मैं अर्ज करता हूं कि सच्चाई की खातिर जो सरेदार नहीं है, सच्चाई की खातिर जो सरेदार नहीं है वो मेरे कबीले का तो सरदार नहीं है। सच रुत को रफाकत न मिली जिसके कलम से, सच रुत को रफाकत न मिली जिसके कलम से, वो कुछ भी कहे कलमकार नहीं है। शामिल नहीं वो शख्स अहबाब में मेरे जिस शख्स में भी जुर्रत इजहार नहीं है। इसी के साथ मैं दावत खिताब देता हूँ जनाब राना हनीफ साहब तशरीफ लाएं और मेहमानाने मुकर्रम के सामने अपने जर्री ख्यालात से हमें मुस्तफीद फरमाएं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। काबिल सद एहतराम जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब, चीफ एडिटर रोज़नामा पाकिस्तान, जनाब प्रोफेसर शेख मोहम्मद इकबाल साहब, जनाब सज्जाद अब्बास नियाज़ी साहब, पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ ब्लाइंड की सिल्वर जुबली तकरीबात के सिलसिला में आज की तकरीब इस लिहाज से भी काबिल फ़ख्र है कि बीनाई से महरूम अफराद ने बावकार ज़िंदगी गुजारने के लिए जिस तहरीक का आगाज किया था उस तहरीक को आज 25 साल गुजर गए। 15 लाख से जायद नाबीना अफराद की फलाह बहबूद के लिए बनाई गई इस तहरीक ने मुख्तलिफ शोबाए जिंदगी में गिरा कदर खिदमात से अंजाम दी। तंजीम के सदर प्रोफेसर शेख मोहम्मद इकबाल ने नामसाइब और दीगर मुश्किलात के बावजूद दोस्तों को मुत्तहिद रखने और नाबीना अफराद की फलाह बहबूद के लिए जो इक़दाम किए हैं उन पर सरगोदा यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की तरफ से हदिया तबर्रुक पेश करते हुए उनके मामनीन को भी मुसलसल जद्दोजहद पर खराज तहसीन पेश करता है। मुल्क के नाबर साफी जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब से भी खराज तहसीन के मुस्तहिक हैं जिन्होंने आज तवील सफर तय करके नाबीना अफराद की हौसला अफजाई के लिए अपना कीमती वक्त पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ ब्लाइंड के लिए मुख्तस किया। मैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब से गुजारिश करूंगा कि वो अखबार में नाबीनाओं की नुमाइंदगी करते हुए और अरबाब इख्तियार से मुलाकातों के दौरान इन अहबाब की नुमाइंदगी करें। वो पाकिस्तान के 15 लाख से जायद नाबीना अफराद की फलाह बहबूद के लिए और इनके लिए खसूसी पैकेज के लिए हुक्मरानों के सामने कलम के जोर पर गुजारिशात पेश करें। हम सरगोदा प्रेस क्लब और सरगोदा यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की तरफ से हर किस्म के मुकम्मल ताउन का यकीन दिलाते हैं। शुक्रिया। ये थे जनाब राना अफजल हनीफ साहब। हालात के कदमों पे कलंदर नहीं गिरता, टूटे भी जो तारा तो जमीन पर नहीं गिरता।
गिरते हैं समंदर में बड़े शौक से दरिया, किसी दरिया में समंदर नहीं गिरता। हजरात मोहतरम, मैंने जैसे पहले तज़किरा किया कि सरगोदा के तमाम तबकात जनाब शामी साहब की ज़ात से प्यार करते हैं, और उसी प्यार की अजमत के सबूत के लिए अंजुमन ताजरान सरगोदा की तरफ से हमारे चेयरमैन एक्शन कमेटी एक्स मेयर मियां मोहम्मद अनवर खुर्शीद साहब, जो हमारे इस इदारे के हमेशा डोनर रहे, वो आज मेहमान मुकर्रम को सरगोदा के ताजरों की जानिब से उनकी सहाफती खिदमात के सिला में बतौर सिपासगुजार जांचने के लिए उन्हें शील्ड पेश करेंगे। और उसके बाद मियां अनवर साहब अगर चाहें तो माइक पर आकर कोई अनाउंसमेंट करना चाहें तो मुझे कोई इतराज नहीं। अब जनाब सज्जाद अब्बास नियाजी साहब, जनाब प्रोफेसर इकबाल साहब की शायाशुदा किताबों पर मुश्तमिल सेट मेहमान मोहतरम को पेश करें। जनाब मियां साहब, तालियां बजाओ यार। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब, मोहतरम जनाब सज्जाद अब्बास नियाज़ी साहब, मोहतरम जनाब प्रोफेसर शेख मोहम्मद इकबाल साहब, मोहतरम राना साहब, मोहतरम ख़वातीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं मेहमान मुकर्रम जनाब मुजीबुर रहमान शामी का शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो प्रोफेसर शेख मोहम्मद इकबाल साहब की दावत पर यहाँ तशरीफ लाए और अपने कीमती वक्त में से इनको वक्त दिया। शामी साहब का नाम किसी तारफ का मोहताज नहीं है। अरसा दराज से सहाफ़ती हलकों में सहाफ़त में एक नुमाया मुकाम रखते हैं। मैं इनकी तहरीरें तकरीबन अरसा 25-30 साल से पढ़ता हूँ और इनकी तहरीर में जो हकीकत पसंदी होती है वो इन्हीं का खासा है। बहरहाल सरगोदा शहर में शेख मोहम्मद इकबाल साहब ने जो अरसा 25 साल से यहाँ इदारा कायम किया है, जो नाबीना अफराद के लिए, बसारत से महरूम अफराद के लिए जो कोशिशें कर रहे हैं, वो अपनी मिसाल आप है। पाकिस्तान भर में इनकी कोशिशें और उनकी कोशिशों से जो बसारत से महरूम अफराद की तरबियत हो रही है और वो बसरे रोजगार हो रहे हैं, ये इन्हीं का हिस्सा है। और उन्होंने जिस तरीका से इनकी हौसला अफजाई की है, उनकी तरबियत का बेड़ा उठाया है, मैं उन पर इनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। मैं इस इदारे का हाफिज अब्दुल खालिक साहब के थ्रू के निस्बत से पहले भी खिदमत करता हूँ और इंशाल्लाह आप पहले से बढ़कर इस इदारे की खिदमत करूंगा। इन्हीं अल्फाज के साथ मैं आप दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ। ये थे जनाब मियां अनवर खुर्शीद साहब। इन्होंने जो वादा किया, मैं उनकी इजाजत के बगैर उस्ताद मोहतरम से कह रहा हूँ कि वो जो हमारी नई बिल्डिंग बनेगी उसमें जो सबसे बड़ा हाल बनेगा वो आप इनकी तरफ से लिख लें। इन्होंने यहाँ पे पहले भी अपने वालिद साहब के नाम पर अल्लाह तवक्कल अस्पताल में वार्ड तामीर करवाए और दीगर मुख्तलिफ जगहों पे, और अभी इनके जेरे नजर एक हार्ट सेंटर की तजवीज़ है जो सबसे पसमानदा इलाके में ये यहाँ पे बनाना चाहते हैं। और उसके अलावा इनके काफ़ी रिफाई इदारों के साथ इनके इसी तरह के रवाबित हैं। मुझे आज तवक्को थी कि वो कोई अमाउंट ज़रूर बताएंगे। होंठ मेरे भी खुशक हो रहे हैं और मैं देख रहा हूँ बहरहाल वो जो भी चाहें, लेकिन एक जो सबसे बड़ा हाल होगा उसकी तामीर पे जो अखराजात आएंगे, मैं उनसे पूछे बगैर बता रहा हूँ कि इंशाल्लाह वो यही अदा करेंगे और वो मेरे लफ्जों को न दें।
حضرات گرامی، میں انتہائی مشکور ہوں الندا ویلفیئر سوسائٹی کی چیئرپرسن محترمہ نسرین بڑائی صاحبہ کا کہ وہ یہاں پہ خواتین کے ہمراہ تشریف لائی، اس سے بلا شبہ ہمارے جذبوں کو توانائی ملی۔ جناب شامی صاحب، مجھے امید ہے کہ آپ اپنے خطاب میں ہمارے ادارے کا تذکرہ کریں گے اور قوت بصارت سے محروم افراد کو اپنی بصیرت سے آپ ان کی دلجوئی ضرور کریں گے، لیکن اس کے علاوہ میری طرح اور بھی بہت سے دوست بہت کچھ سننا چاہتے ہیں کہ ستارہ عروج پہ ہے رہزنوں کا، کوئی پرسان حال نہیں شکستہ دلوں کا، خوشامد جو کرے فنکار ہے وہ اور سچ جو کہے غدار ہے وہ۔ میں جو سننا چاہتا ہوں وہ میں ایک اشارتاً آپ کو بتا دوں کہ انسان کے خون کی ہے بولی لگی ہوئی، داؤ پہ آج بھی ہے یہ دھرتی لگی ہوئی۔ کل جب فیصلہ ہوا تو وہ ظالم کے حق میں تھا اور مظلوم کے لیے تھی کچہری لگی ہوئی۔ کل رات راہزنوں نے وہیں پہ واردات کی، پولیس کی جہاں پہ تھی چوکی لگی ہوئی۔ چہروں کی صورتیں تو بہت خوب ہیں مگر مٹی نہیں دلوں پہ سیاہی لگی ہوئی۔ یوں رہبرانے قوم کے ہاتھوں میں ہے وطن، اس گھر کا نظام تو ہے دست غیر میں اور باہر ہے پاک دیس کی تختی لگی ہوئی۔ یوں رہبرانے قوم کے ہاتھوں میں ہے وطن، جواریوں میں ہو جیسے بادی لگی ہوئی۔ جناب محترم، مجھے وہ الفاظ نہیں مل رہے جن کی وساطت سے میں آپ کو دعوت خطاب دوں، صرف اسی پہ اکتفا کروں گا کہ اس کے احساس اس کے فن کو ٹٹولا کیوں تھا، یہ جب بکتا ہی نہیں تو اسے تولا کیوں تھا۔ پھینک لو زباں اس کی، دبا دو اس کا گلا، یہ کمزور تیرے سامنے بولا کیوں تھا۔ صرف اتنی سی بات پہ اس سے خفا تھا شہر کا شہر کہ یہ حسین شخص اس کی جان اس کا ڈھولا کیوں تھا۔ تمام حضرات کھڑے ہو کر تالیاں بجائیے مجیب الرحمان شامی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین۔ جناب پروفیسر شیخ محمد اقبال صاحب، جناب سجاد عباس نیازی صاحب، جناب رانا افضل حنیف صاحب، جناب میاں محمد انور خورشید صاحب، جناب اکرم عامر صاحب، جناب نعیم مرزا صاحب، عبد الخالق صاحب اور خواتین و حضرات، ایک تو میں آپ سے معذرت خواہ ہوں، مجھے گزشتہ تقریباً ایک ہفتہ پورا ہی لاہور سے باہر گزرا ہے اور ملتان جانا تھا، اور ملتان سے جو پرواز یہاں دوپہر کو پہنچ کی لاہور میں 12 بجے، اس پہ پھر مجھے سرگودا آنا تھا، لیکن وہ پرواز جو تھی وہ لیٹ ہو گئی، اس کی وجہ سے میں 2 بجے کے قریب لاہور سے روانہ ہو سکا، اور بہرحال یہ حاضری کی سعادت جو تھی وہ میں نے حاصل کر لی۔ چند روز پہلے مجھے پروفیسر شیخ اقبال صاحب کا خط ملا تھا اور اس کے ساتھ ان کا ایک تعارف بھی تھا اور ان کی جو زندگی کی جدوجہد ہے اس کا تفصیل سے تذکرہ بھی تھا۔ جب میں نے ان کا تعارف دیکھا تو فوری طور پر میں نے فیصلہ کیا کہ مجھے اس تقریب میں بہرحال جانا ہے جس میں شیخ محمد اقبال صاحب نے مجھے بلایا ہے، اور یہ ایک مجاہد جو ہے اس کی پکار تھی جس پہ میں لبیک کہتا ہوا آیا، اور اب آپ کے درمیان ہوں اور یہاں بہت سی گفتگو ہوئی ہے، اور عبد الخالق صاحب چاہ رہے ہیں
کہ میں واپس نہ جاؤں، سرگودے ہی میں رہ جاؤں۔ میرا ارادہ جو ہے وہ لاہور پہنچنے کا ہے۔ اس لیے ویسے بھی ایک بڑا وہ انصاف کے بارے میں ایک بات مشہور ہے کہ انصاف جو ہے وہ اندھا ہوتا ہے، یہ کہتے ہیں عام طور پر، یعنی جو نابینا شخص ہے اس کا ایک وصف یہ بھی ہے کہ وہ سب کو ایک ہی طرح سے دیکھتا ہے، یعنی اس کے سامنے سب برابر ہوتے ہیں، کالا ہو، گورا ہو، موٹا ہو، پتلا ہو، بڑے ترے والا ہو اور پھٹے ہوئے لباس والا ہو، اس کو یہ معلوم نہیں ہوتا، وہ انسانوں کو انسانوں کے طور پہ دیکھتا اور محسوس کرتا ہے۔ تو اس حوالے سے یہ بات کہتے ہیں کہ انصاف جو ہے وہ اندھا ہوتا ہے، یعنی اس کو نہیں وہ دیکھنا چاہیے کہ بڑا کون ہے، چھوٹا کون ہے، طاقتور کون ہے، کمزور کون ہے، اور فیصلہ جو ہے اس کو کسی کو دیکھے بغیر بس صرف حقائق کو دیکھ کر فیصلہ کر دینا چاہیے۔ ایک جج صاحب نے ویسا ہی فیصلہ کیا جیسا ہمارے جج کرنے میں مشہور ہیں۔ کسی نے ان سے پوچھا کہ جناب انصاف تو اندھا ہوتا ہے، اس نے کہا بھائی انصاف تو اندھا ہوتا ہے، جج تو اندھا نہیں ہوتا، اس کو تو آگا پیچھے دیکھنا پڑتا ہے، اس کے بھی بچے ہوتے ہیں، اس کی بھی آرزویں ہوتی ہیں، اس کی بھی خواہشات ہوتی ہیں، اس نے بھی دل میں بڑی حسرتیں اس کے ہوتی ہیں اور وہ اس نے نکالنی ہوتی ہیں، اور اس نے بھی اپنی یہ زندگی جو ہے وہ اس طرح جس طرح ہم سب لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم یہاں 200-300-400 سال رہنے کے لیے آئے ہیں، اسی طرح وہ بھی یہ سمجھتا ہے کہ 2-3 ہزار سال، آخر سپریم کورٹ کا جج جو ہے اس کو موت آسانی سے تو آ نہیں سکتی، فرشتہ تو اس کے قریب آئے گا نہیں، تو 2-3 ہزار سال تو زندہ رہنا ہے، جب زندہ رہنا ہے تو پھر اسے وہی کرنا ہے جو کرنا چاہیے تو وہ کر رہے ہیں ماشاءاللہ۔ تو بہرحال وہ مجھے ابھی معلوم ہوا کہ جو عبدالخالق صاحب ہیں، جب یہاں مسلم لیگ کی حکومت تھی اس وقت بھی وہ احتساب وغیرہ کی بات کرتے تھے، انہوں نے یہاں اپنا بھی نیب بنا رکھا تھا، اور یہاں جو میئر صاحب تھے، یہاں میئر صاحب تھے، ان کے خلاف جہاد کرنے میں مصروف تھے، پتہ نہیں جہاد کا نتیجہ کیا نکلا، وہ میئر صاحب پر گرا ہو یا نہ گرا ہو سب پر گر گیا۔ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایک حدیث کے الفاظ یہ ہے کہ تم اپنے ظالم اور مظلوم بھائی کی مدد کرو، تو پوچھا گیا کہ رسول اللہ یہ ظالم کی مدد کیسے کریں، یعنی مظلوم کی مدد تو کریں سو کریں، تو مظلوم کا ساتھ دیں گے، فرمایا کہ ظالم جو ہے اس کا ہاتھ پکڑ لو تاکہ وہ ظلم نہ کر سکے، یہی اس کی مدد کرنا ہے۔ تو ہم حسب توفیق تو عبدالخالق صاحب نے ظالموں کی مدد کرنے کی کوشش کی، مظلوموں کی مدد کرنے کی بھی کوشش کی، اللہ تعالیٰ انہیں یہ توفیق عطا فرمائے۔ پاکستان کے حالات ایسے ہیں کہ انشاءاللہ کئی سال تک یہ کام جاری رکھنا پڑے گا، اور قومیں جتنی بنی ہیں دنیا میں وہ کوشش سے اور محنت سے بنی ہے، کوئی قوم اور کوئی ملک ایسا نہیں ہے دنیا کے نقشے پر، کوئی ایک ملک بھی ایسا نہیں ہے جس کو آپ یہ کہیں کہ وہ ایک ہی رات میں اس نے ترقی کر لی اور اس کے لوگوں نے کوئی کوشش نہیں کی اور کوئی محنت نہیں کی اور کوئی قربانی نہیں کی اور کوئی جدوجہد نہیں کی اور ان کو راستے میں پڑے پڑھائے ترقی مل گئی، جیسے کہ آپ کو اینٹیں اور روڑے مل جاتے ہیں اسی طرح ان کو ترقی مل گئی، ایسا ہوتا نہیں۔ اور قوم ہماری جو ہے، ہمارا ملک جو ہے بہت آگے جاتا ہے، بہت پیچھے آتا ہے، یہ ہماری نجم و فراز کی عجب کہانی ہے۔ لیکن میں جس مجلس میں موجود ہوں اور میرے سامنے کئی نوجوان ایسے بیٹھے ہیں جو بینائی سے محروم ہیں، میں ان کو دیکھ سکتا ہوں، مجھے نہیں دیکھ سکتا۔ اب یہ جو لوگ جن کے 15 لاکھ افراد شیخ اقبال صاحب نے جن کا تذکرہ کیا، اگر آپ انہیں تقسیم کریں تو 1 کروڑ 1 لاکھ آدمی 1 کروڑ آدمیوں کے حصے میں آتے ہیں، اور اگر آپ اس کو مزید تفصیل تو ایک آدمی کتنے آدمیوں کے حصے میں آتے ہیں؟ 100 آدمیوں کے حصے میں۔ تو 100 آدمی مل کے اگر ایک آدمی کو تعلیم نہیں دلا سکتے، اس کی تربیت نہیں کر سکتے، اس کو راستہ نہیں دے سکتے، اس کو نوکری نہیں دے سکتے، اس کو روزگار نہیں دے سکتے، اس کو عزت نفس نہیں دے سکتے، اسے کام کرنے کا حوصلہ نہیں دے سکتے، اسے آگے بڑھنے کا طریقہ نہیں دے سکتے، تو پھر آپ کے کام کے وہ 1 لاکھ آدمی جو ہے وہ کس کام کی؟
اور انہیں کیا حق ہے اس دھرتی پر زندہ رہنے؟ تو یہ جو آپ دیکھیں جو آپ کے ارد گرد نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں، جو اسٹیج پر شیخ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، جب میں نے ان کی زندگی کی کہانی پڑھی اور دیکھیے یہ جو نابینا لوگ ہیں، یہ نابینا مغرب کا وقت ہو گیا، بدل جلدی ختم کریں. تو نابینا لوگ جو ہیں یہ کوئی ذات نہیں ہے، یہ ایسا نہیں ہے جو کسی قبیلے میں پیدا ہونے والے لوگ نابینا ہوتے ہیں. ان میں سے کئی ایسے ہیں جو پیدا ہوئے تو میری آپ کی طرح دیکھ سکتے تھے. کئی ایسے ہیں جن کی والدہ کو کوئی بیماری ہوئی، اس وجہ سے ان کی بینائی جاتی رہی. کئی ایسے ہیں جن کو خود کوئی بیماری لاحق ہوئی اور ان کی بینائی جاتی رہی. کئی ایسے ہیں جو علاج نہیں کرا سکے، کئی ایسے ہیں جو غذا سے محروم رہے. مختلف وجوہات کی بنیاد پر ان کی بینائی جو ہے وہ دولت ان کے پاس نہیں رہی جو ہمارے اور آپ کے پاس ہے. اب آپ دیکھیں، آپ یہ جو لوگ ہیں آپ کے ارد گرد بیٹھے ہوئے ہیں، آپ جب ان کو دیکھتے ہیں انہیں اللہ تعالیٰ نے بینائی کی دولت ان کی واپس کر لی یا ان کے پاس نہیں ہے اور میرے اور آپ کے پاس موجود ہے. تو یہ ہے تو اسی کی، جس کو چاہے دے دے، جس سے چاہے واپس لے لے. جب یہ بلکہ ہمارے تو غالب نے کہا کہ جان دی ہوئی اسی کی تھی. اب تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوگا. ہم جو شہادت کا ہمارا تصور ہے وہ بھی کیا ہے کہ جان اسی کی دی ہوئی ہے، اسی کے راستے میں دے دیتے ہیں، کوئی احسان نہیں کرتے اس پر، اس کا قرض اس کو لوٹا دیتے ہیں. تو جو صلاحیتیں ہماری ہیں، جو بینائی ہماری ہے، جو ہم گویائی ہماری ہے، بول سکتے ہیں ہم، سن سکتے ہیں ہم، دیکھ سکتے ہیں ہم، چل سکتے ہیں ہم، محسوس کر سکتے ہیں ہم، اور دل ہمارا دھڑکتا ہے اور دماغ ہمارا سوچتا ہے، یہ ساری چیزیں جو ہیں اور ساری جو یہ نعمتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہیں، اور کسی کو کوئی نعمت عطا نہیں کی، کسی کو کوئی نعمت عطا نہیں کی، اسی لحاظ سے اس کا جو امتحان ہے اس میں ایک پرچہ کم ہو گیا. ہم لوگ جو اس زندگی میں رہ رہے ہیں، یہ سمجھے آپ عرصہ امتحان میں ہے اور کمرہ امتحان میں ہے. یہ زندگی جو ہے وہ ایک عرصہ امتحان ہے. یہ ایک عارضی سا وقفہ ہے. جیسے میں لاہور سے سرگودا آیا اور پتگودا لاہور چلا جاؤں، اسی طریقے سے یہ جو سفر ہے ہمارا، یہ چھوٹا سا ایک وقفہ ہے اور چھوٹا سا سفر ہے ہمارا. چند لمحوں کے لیے ہم اس دنیا میں ہیں اور اس کے بعد ہمیں اللہ کے پاس چلے جانا ہے. تو جس کو جو صلاحیت اس نے عطا کی ہے اس کا امتحان اس کے مطابق ہوگا. جو لوگ آج اس دنیا میں چند روزہ دنیا ہے اس میں بینائی کی دولت نہیں پا سکے، جب اللہ کے پاس جائیں گے خدا معلوم کتنے نور کے چشمے جو ہیں ان کی آنکھوں کی جگہ وہ آپ کو دیکھیں گے اور پھوٹیں گے وہاں سے. اور بہت سے ایسے ہیں جو یہاں اپنی آنکھوں پر اپنے غسل پہ بہت اتراتے ہیں، اور ایسی ایسی آنکھیں ہیں کہ شاعروں نے قصیدے کہے ان آنکھوں کے بے شمار، دیوان کے دیوان لکھے. اور کیا معلوم کہ جب اللہ کے حضور وہ پیش ہوں گے تو وہ آنکھیں جو ہیں وہاں وہ دیکھنے کی صلاحیت سے محروم کر دی جائے، کیونکہ وہ اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر نہیں چلی. انہوں نے وہ چیز نہیں دیکھی جو اللہ نے کہا تھا کہ دیکھنا، اور وہ چیز دیکھی جو اس نے کہا تھا کہ نہ دیکھنا. تو یہ ایک جو ہماری صلاحیتیں ہیں، یہ سارے نوجوان، ان کے پروفیسر شیخ اقبال صاحب، یہ آپ دیکھیں کس طریقے سے ہمارے سے بظاہر ایک بہت بڑی صلاحیت کم ہوتے ہوئے ہم میں سے بہت سو سے آگے نکل گئے، اپنی محنت کے بل پر، اپنی جدوجہد کے بل پر. اور ہماری تاریخ میں بہت سی شخصیات ایسی گزری جو ان کا شمار بڑے بڑے اہل علم میں ہوا. اور ابھی ابھی بلکہ سعودی عرب کے مفتی اعظم کا انتقال ہوا، شیخ عبدالعزیز بن باز، بہت بڑے عالم دین تھے. اور کئی علماء دین کے ہمارے اور کئی محدث اور کئی مفسر ہماری تاریخ میں ایسے گزرے ہیں جو بینائی کی دولت جنہیں نصیب نہیں ہوئی، لیکن انہوں نے محنت کی، کوشش کی، جدوجہد کی. تو یہ لوگ جو ہیں دراصل ایک روشن چراغ ہیں آپ کے معاشرے میں. آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ دیکھو ہم نے اپنی محنت کے بل پر اللہ تعالیٰ کے کرم سے یہ کچھ حاصل کر لیا ہے. ہم بھکاری نہیں بنے، ہم سوالی نہیں بنے،
हम सड़क के किनारे कासाए गदाई लेकर नहीं बैठे, बल्कि हमने इल्म हासिल किया, आगे बढ़े और कई नौजवान जो है आगे रोशन हो रहे हैं। तो अगर आप और हम भी मेहनत करें और कौम भी मेहनत करे तो ये कौम एक बड़ी कौम बन सकती है, ये मुल्क एक बड़ा मुल्क बन सकता है। अमेरिका हो या बरतानिया हो या कोई और मुल्क हो, ये एक दिन में नहीं बने थे। अमेरिका एक दिन में नहीं बना, बरतानिया एक दिन में नहीं बना। एक मुसलसल जद्दोजहद के बाद कौमें उस मंजिल पर पहुंची है। और ये जो लोग आपके सामने और आपके इर्द गिर्द बैठे हुए हैं, ये दरअसल अज़्म व हिम्मत के वो चिराग हैं जो रोशन है और आपको रोशनी दिखाते हैं। अगर हम भी उसी जज्बे के साथ और मेहनत के साथ और लगन के साथ अपनी सलाहियतें उनको बुरुए कार लाएं और उनको आजमाएं और अपने ऊपर भरोसा करें, तो मुझे उम्मीद है कि हमारी कौम एक बहुत बड़ी कौम बन सकती है और हमारा मुल्क एक बहुत बड़ा मुल्क बन सकता है। और तारीख में आपने बारहा देखा जब हमारे पास कुछ नहीं था, ना फौज थी, ना तोप थे, ना, अब तो ये देखे ना असले की नुमाइश हो रही है, कहां कहां का असला हमने बढ़ा लिया है। हमारे पास टूटी हुई तलवारें थी, ना बंदूकें थी, ना गोले थे, कुछ नहीं था। और हमने पाकिस्तान हासिल करके दिखा दिया। और आज हमारे पास बहुत कुछ है, एटम बम भी है, तरह तरह के हथियार भी हैं, दुनिया को भी हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं। और हम डरते रहते हैं और खौफजदा रहते हैं और अपने आप से कांपते रहते हैं। यानी सब कुछ, इसलिए इकबाल ने कहा सब कुछ और है तो जिसको खुद समझता है। जवाल बनता है मोमन का बेजरी से नहीं। और जहां में जौहर अगर कोई आश्कार हुआ, कलंदरी से हुआ है, कलंदरी से नहीं। हज़रत अली ने कहा उनका एक कौल है कि मैंने भूख से मरते हुए उतने ने उम्मीद देखे जितने खा खा के मरते देखे। तो इसलिए कौमें जो है, कौमें अपनी मेहनत से, अपने जौहर को आजमाने से, अपने आप पर एतमाद करने से जिंदा रहती हैं और आगे बढ़ती हैं। और शेख साहब हैं, मेरे पास कई नौजवान और भी आते हैं वहां से, हमारे शहर में ताब अरफानी साहब हैं और एक नौजवान मेरे पास आया करते थे, गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में पढ़ते थे और उनका नाम था रऊफ ताहिर। तो वो उनके साथ उनका एक साथी होता था हमेशा, तो वो दोस्त होता था, उनको लेके आता था, उनकी दोस्ती थी बड़ी। तो वो उन्होंने हमें अंग्रेजी किया, वहां से फिर पब्लिक सर्विस कमीशन में पेश हुए, फिर वहां से उनकी पोस्टिंग हुई। तो वहां वो लाहौर के किसी कॉलेज में पढ़ाए। तो कई नौजवान ऐसे मेरे पास आते थे कि तो कंप्यूटर मिल जाए, टेप रिकॉर्डर मिल जाए, ये जरूरतें थी उनकी। वो कंप्यूटर हमने अखबार में अपील की, किसी ने अपने तौफीक दी, किसी को ले दिया। तो मतलब ये है कि जो हमारे, अगर हम चाहें और अपने आप पर, अपने अल्लाह पे भरोसा करें तो अपनी माजूरियों पर काबू पा सकते हैं। माजूरियां हमारी कमजोरी नहीं, हमारी ताकत बन सकती है। और ताकत बनाने वाले, ये मैं किताबी बात नहीं कर रहा, ये आपके सामने बैठे हुए हैं और आपके इर्द गिर्द बैठे हुए हैं, ज़ेवर तालीम से खुद को आरास्ता कर रहे हैं। आइए हम भी अहद करें कि हम भी इसी तरीके से अपनी कमजोरियों को अपनी ताकत में बदल डालेंगे। और शेख साहब ने जो फरमाया अखबार का जहां तक ताल्लुक है, मैं समझता हूं कि अभी हमें बहुत कुछ करने की जरूरत है इस महाज पर। हमारा अखबार जो है इंशाअल्लाह उनके एक खादिम के तौर पर काम करेगा। और जिस किस्म अपने आमद साहब यहाँ बैठे हैं, दामे दरमे कदमे सुनने जो भी जरूरत होगी और जो भी हम कर सकेंगे उसके लिए हम हाजिर होंगे। और अगर हुकूमत जो है ये माजूरों के लिए कोटे मुकर्रर हुए थे पहले, अब वो कोटा जो है वो भी मेरा कल उस पर अमल नहीं हो रहा। हमें तो दर्द मैंने बार बार महसूस किया है कि हम कुछ चीजों को समझते नहीं है बाद औक़ात और लोगों की दिल आजारी करते हैं, देखते नहीं है कि ये काबिल इज्जत शख्स है जिसने इस हालत में भी हमसे आगे निकल के दिखा दिया है। तो हमें उसका सहारा बनना चाहिए और उसकी ताकत बनना चाहिए। और मुझे उम्मीद है कि ये जो शऊर है ये आम होता जाएगा और हमारे अखबार नवीस और हमारे अखबारात इंशाअल्लाह इसमें हाथ बटाएंगे। और पहले भी अगरचे तवक्कुआत बाज़ औक़ात ज्यादा होती हैं तो अखबारात शायद उन तवक्कुआत में पूरा न उतरे, लेकिन बहरहाल अपनी जगह हमारे भाई जो हैं वो काम करते रहते हैं
اور نیکی کا کام کرتے رہتے ہیں، انشاءاللہ کرتے رہیں گے، اور اس سلسلے میں جو بھی جہاں بھی جس طرح بھی ضرورت ہوگی ہم اس پہ تعاون کریں گے۔ عبد الخالق صاحب جو ہے ان سے میری گزارش ہے کہ وہ بھی حوصلہ نہ ہاریں، کوشش کرتے رہیں۔ اس ملک میں بار بار فوج کی حکومت آئی، جابر آئے، بڑے بڑے ظالم آئے، میری اپنی زندگی میں کئی حکمران آئے، ہم سمجھتے تھے یہ تو جانے والا نہیں ہے، چلا گیا تو بالکل خواب و خیال ہو گیا۔ یہ حکمران جو ہے یہ آتے رہتے ہیں اور جاتے رہتے ہیں، ان کا کام ہی یہ ہے، ان کو اور کوئی کام آتا ہی نہیں ہے، یہ آتے ہیں اور جاتے ہیں۔ تو اس لیے ان کے بارے میں زیادہ پریشانی نہیں کرنی چاہیے، ہمیں اپنے بارے میں پریشانی کرنی چاہیے، اپنی تعمیر کرنی چاہیے، اپنی خودی کو ڈیولپ کرنا چاہیے اور اپنے اوپر اعتماد کرنا چاہیے۔ یہ بیچارے جو ہیں یہ تو بس ایک ہوا کا جھونکا ہے، کبھی گرم ہو گیا کبھی سرد ہو گیا۔ تو مجھے امید ہے اگر یہ گرمی ہے تو بھی نہیں رہے گی اور اگر یہ سردی ہے تو بھی نہیں رہے گی، تو ہمیں بہرحال اپنے اندر یہ صلاحیت پیدا کرنی چاہیے کہ ہم گرمیوں میں گرمی کا اور سردیوں میں سردی کا مقابلہ کر سکیں۔ وما علینا الا البلاغ۔ نابینا لوگ آئے اور ذاتی طور پہ کیونکہ آپ کو ملنے کا ہمیں ٹائم نہیں ملتا، اگر 5 منٹ آپ ہمیں دے سکیں کیونکہ اسٹیج سے وہ باتیں نہیں کی جا سکتی جو ہم ذاتی طور پہ کہہ سکتے ہیں، وہ انشاءاللہ ضرور دیں۔ یہ تھے جناب آپ کے دلوں کی دھڑکن جناب مجیب الرحمان شامی صاحب، جنہیں آپ بڑے انہماک سے سن رہے تھے، اور ان کی تقریر کا لب لباب پروفیسر اقبال صاحب کے اس شعر میں پوشیدہ ہے کہ تیرے وجود کی نس نس سے آنکھ جھانکے گی، اگر ہے ذوق تماشا تو نظر کی بات نہ کر۔ اے شان کریمی ہمیں مایوس نہ کر کہ تقدیر بدلتی ہے دعاؤں کے اثر سے۔ دوستو آؤ ایک کام کریں، اسوہ مصطفیٰ کو عام کریں، جن سے پھیلتی ہو روشنی زمانے میں ان چراغوں کا اہتمام کریں۔ اب ہمارے بلائنڈ دوست یہیں تشریف فرما رہیں گے اور باقی ہمارے ایکسائٹڈ دوست یہاں باہر آ کے، تمام دوست چائے کے لیے باہر تشریف لے جائیں گے، لیکن اس سے پہلے ہمارے محترم جناب اکرم عامر صاحب اپنے معزز مہمانوں اور آپ حضرات کا شکریہ ادا کریں گے۔ برادرم اکرم عامر۔